अस्सलाम वालेकुम। एवन टीवी के इलाकाई न्यूज़ के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर और मैं हूं अनीसा खालिद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से गुज्जर खान के लिए ऐलान करदा मेगा प्रोजेक्ट्स 2 अंडर पासिस पर अमली काम का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है। असिस्टेंट कमिश्नर गुज्जर खान हिजर जहूर गोरिया की ज़ेर निगरानी तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन शुरू है। तफसीलात के मुताबिक तजावुज़ात के ज़ुमरे में आने वाले म्यूनसिपल कमेटी गुज्जर खान की बैरूनी दीवारें पार्किंग एरिया को इंतज़ामिया अमले ने हैवी मशीनरी के जरिए गिरा दिया। मनसूबा अहले गुज्जर खान के लिए एक अहम पेशरफ्त करार दिया जा रहा है, जिनमें जो 2 जदीद अंडर पासिस की तामीर, शहर को दोनों तरफ से मरबूत करने के लिए जदीद यू टर्न्स का क़याम शामिल है। शहरी सहूलत की पेश नज़र एक जदीद पार्किंग प्लाजा भी तामीर किया जा रहा है, जो ट्रैफिक के दबाव में कमी का बाइस बनेगा। मनसूबा गुजरान शहर की खूबसूरती और जदीद शहरी ढांचे में नुमाया इजाफा करेगा। एवन टीवी के रिपोर्टर तलहा मुनव्वर खान की रिपोर्ट के मुताबिक सांगड़ में वर्ल्ड बैंक के तावन से बनने वाला स्कूलों में नाकिस मटीरियल के इस्तेमाल का इंकशाफ हुआ है। शहरियों का शदीद एहतजाज। तफसीलात के मुताबिक जिला सांगड़ में सिंध हुकूमत और वर्ल्ड बैंक के तावन से तामीर होने वाले स्कूल की इमारतों में मुबैना तौर पर नाकिस और गैर मियारी मटीरियल के इस्तेमाल का इंकशाफ हुआ है। ज़राए के मुताबिक स्कूलों की तामीर का ठेका G3 कंपनी समेत दीगर कंपनियों को दिया गया था, ताहम ठेकेदारों की जानिब से सीमेंट, बजरी और क्रैश की मिकदार कम इस्तेमाल किए जाने की शिकायत सामने आ रही हैं। सियासी समाजी हलकों, तालीम दोस्त रहनुमाओं और मुकामी शहरियों ने इस मुबैना करप्शन के खिलाफ एहतजाज करते हुए आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। मोहम्मद जमन खास खेली, आशिक अली खास खेली, रजब अली दिलदार राजपूत, सफदर चौहान और दीगर अफराद का कहना है कि जिला सांगड़ और जोल के गिरदोनवा में मुतअद्दिद देहात, जिनमें गुल हसन, सोनोहान, करकी स्टाप और बचायो फकीर रंद और नौआबाद शामिल हैं, में स्कूल की नई इमारतों की तामीर जारी है, मगर वहां मुबैना तौर पर गैर मियारी मटीरियल इस्तेमाल किया जा रहा है। मुजाहिरीन का कहना है कि इस हवाले से कामशुदा शिकायती सील में नंबर्स और ईमेल पर मुतअद्दिद बार शिकायत दर्ज करवाई जा चुकी है, लेकिन ताहाल कोई अमली इकदाम नहीं उठाया गया। उनका कहना है कि नाकिस मटीरियल के इस्तेमाल से इमारतें वक्ती तौर पर तो मुकम्मल हो जाती हैं, मगर तवील अरसे तक कायम नहीं रह सकती, जिससे मुस्तकबिल में बच्चों की तालीम मुतासिर होने का खदशा है। शहरियों ने वज़ीर आला सिंध, सेक्रेटरी तालीम सिंध और वज़ीर तालीम सिंध और वर्ल्ड बैंक के आला हुकाम से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर नोटिस लेकर झोल समेत जिला सांगड़ में ज़ेर तामीर स्कूलों के काम का शफाफ मुआयना कराएं और मियारी मटीरियल के इस्तेमाल को यकीनी बनाएं, ताकि ये तालीमी दरें तवील अरसे तक कायम रह सकें और इलाके के बच्चे मियारी तालीम हासिल करके सिंध और मुल्क का नाम रोशन कर सकें। खबर शामिल करते हैं मंडी बहाउद्दीन से। ब्यूरो चीफ आसिम महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक आईजी पंजाब पुलिस के अहकामात और डीपीओ मंडी बहाउद्दीन अब्दुल रहीम शिराजी की खुसूसी हिदायत की रोशनी में एसएचओ थाना सिटी मंडी बहाउद्दीन इंस्पेक्टर सलीम बख्श तारड़ ने पंजाब पुलिस की जानिब से अपने पैगाम में कहा है कि मुल्की हालत के पेश नज़र भी अफगानी बाशिंदे या गैर मुल्की को अपनी दुकान, मकान या कोई दीगर जायदाद किराए पर ना दे, और ना ही ऐसे लोगों के साथ किसी किस्म की कारोबारी शराकत या किसी भी कारोबार में लेन देन बिल्कुल ना करें। अगर किसी शख्स की मालूमात के मुताबिक कोई अफगानी या गैर मुल्की खखीस या खानदान किसी मकान या दुकान में किराएदार हो, तो जिम्मेदार शहरी होने का सबूत दे और इसकी फौरी इतला 15 पर पुलिस को इतला दे या फिर करीबी पुलिस स्टेशन में इतला दे। ऐसी इतला देने वाले का नाम मुकम्मल तौर पर राज में रखा जाएगा। पंजाब पुलिस अपने शहरियों की जानो माल की हिफाजत के लिए हर वक्त कोशा है। खबर शामिल करते हैं हमारे तहसील रिपोर्टर दीपालपुर सैयद रियाज अहमद से। थाना सदर के इलाके में पेश आने वाले लरज़ाखेज वाक़े ने हर आंख अश्कबार कर दी। 3 माह के मासूम मुदस्सिर के मुबैना अगवा का ड्रॉप सीन ऐसा निकला कि सुनकर रूह कांप उठे। कातिल कोई और नहीं बल्कि इसकी अपनी मां निकली। पुलिस के मुताबिक शानजा बीबी ने शोहर से घरेलू झगड़े के बाद तैश में आकर अपने जिगर गोशे को नहर में फेंक दिया और बाद अज़ां अगवा का ड्रामा रचाया। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस हरकत में आई, मगर दौरान तफ्तीश बयानात में तजाद ने सारा राज फाश कर दिया। हुकाम का कहना है कि जदीद तफ्तीशी अंदाज और सख्त पूछताछ के दौरान मां टूट गई और हौलनाक इतराफ जुर्म कर लिया। निशानदेही पर नहर में 3 माह के बच्चे की लाश बरामद कर ली गई, जिसे पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए महज 1 घंटे में केस हल करके मुलजिमा को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमा के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी गई है। रिपोर्टर नबी बख्श खास खेली के मुताबिक कराची में जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी में ऑपरेशन गजब लिल हक के हक में यकजहती रैली निकाली गई। कराची में जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी में ऑपरेशन गजब लिल हक के हक में यकजहती रैली
ریلی نکالی گئی۔ وائس چانسلر پروفیسر امجد سراج میمن کی قیادت میں منعقدہ ریلی میں پرنسپل سندھ میڈیکل کالج پروفیسر انبرین عثمانی، اساتذہ، طلبہ اور اسٹاف کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکا نے پاک فوج زندہ باد اور پاکستان پائندہ باد کے نعرے لگائے اور مسلح افواج سے مکمل حمایت کا اعلان کیا۔ وائس چانسلر پروفیسر امجد سراج میمن نے کہا ہے کہ قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان کی مسلح افواج ہماری خود مختاری کی ضامن ہے اور پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپریشن غضب الحق قومی عزم کی علامت ہے اور افواج کی قربانیاں ہماری آزادی کی بنیاد ہیں۔ پرنسپل پروفیسر انبرین عثمانی نے کہا ہے کہ قوم اور نوجوان نسل اپنی افواج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے اور قومی سلامتی کے لیے دی جانے والی قربانیاں ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ ریلی سندھ ہائر ایجوکیشن کمیشن کی ہدایت پر منعقد کی گئی۔ عمرکوٹ سے بیورو چیف ڈاکٹر ایم لال وکھانی کی رپورٹ کے مطابق سماروہ مراد شاہ قبرستان کے ابتر صورتحال ٹاؤن انتظامیہ فوری نوٹس لے۔ ہم ٹاؤن انتظامیہ سماروہ پر پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ مراد شاہ قبرستان کی انتہائی افسوسناک صورتحال کا فوری نوٹس لیا جائے۔ آج بھی قبرستان میں آوارہ کتوں کی بڑی تعداد موجود تھی، یہاں تک کہ ایک قبر کھودی ہوئی ملی اور مرحوم کا کفن باہر پڑا ہوا تھا۔ یہ نہایت دلخراش اور انسانیت سوز منظر تھا۔ چند دن قبل بھی سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں دیکھا گیا کہ مراد شاہ قبرستان میں قبریں کھود کر کتوں نے کفن باہر نکال دیے۔ یہ صورتحال نہ صرف انتظامیہ کی غفلت کو ظاہر کرتی ہے بلکہ شہر کے شہریوں کے لیے شدید تشویش کا باعث بھی ہے۔ ہم ٹاؤن انتظامیہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ فوری طور پر کتا مار مہم شروع کی جائے تاکہ قبرستان اور شہر کو محفوظ بنایا جا سکے۔ قبرستان کی چار دیواری اور نگرانی کا مؤثر انتظام کیا جائے۔ شہر کے خراب اسٹریٹ لائٹس فوری طور پر بحال کی جائیں۔ ٹاؤن آفیسر فرحان لغاری صاحب کی کارکردگی انتہائی مایوس کن ہے۔ عوامی مسائل پر توجہ نہ دینا، دفتر میں محدود حاضری اور شہری شکایات کو نظر انداز کرنا قابل قبول نہیں۔ ہمیں ایسے آفیسر کی ضرورت نہیں جو سماروہ شہر کے مسائل سے لا تعلق ہو۔ ہم سردار شاہ صاحب اور چیئرمین وڈیرا ذوالفقار خاص خیلی صاحب سید ساجد شاہ سے اپیل کرتے ہیں کہ فوری نوٹس لیتے ہوئے ٹاؤن آفیسر کو ہٹایا جائے اور شہر کی اسٹریٹ لائٹس اور کتا مار مہم کا آغاز یقینی بنایا جائے۔ سماروہ شہر کی عوام اب مزید غفلت برداشت نہیں کرے گی۔ عوام کی جان و مال اور قبروں کے تقدس سے تحفظ انتظامیہ کی ذمہ داری ہے جس سے کسی صورت غفلت برداشت نہیں کی جا سکتی۔ کراچی میں لیڈر آف دی ہیومن رائٹس نواب علی لاڑک نے پاک فوج کے ساتھ بھرپور اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کہا کہ پاکستانی قوم اپنی مسلح افواج کے شانہ بشانہ کھڑی اور ہر قسم کی بیرونی جارحیت کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ انہوں نے پاک فوج کشیدگی کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے کہا کہ قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جا سکتا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کا بچہ بچہ افغان پاکستان کے ساتھ اور ملک کی سالمیت، خود مختاری اور وقار کے تحفظ کے لیے متحد ہے۔ مزید جانتے ہیں ہمارے ایوان ٹی وی کے نمائندے ثناء اللہ ہیکڑوں کی اس رپورٹ میں۔ میں لیڈر آف دا ہیومن رائٹس نواب امیر خان آج یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو پاکستان اور افغانستان کی جنگ چل رہی ہے اور اس میں ہماری جو پاک آرمی قربانیاں دے رہی ہے، ہم پوری قوم پاکستان پاک آرمی کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور سرحدوں کے اوپر جو جوائنٹلی اسرائیل، انڈیا اور افغانستان کے تھرو جو حملے ہو رہے ہیں ہم ان کی بھی مذمت کرتے ہیں اور پوری قوم اپنے پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے اور انشاءاللہ تعالی جو ہماری جنگ ہے غضب للحق یہ بڑے پیمانے پہ کامیاب ہوگی اور ہم ان دہشت گردوں کو اور ان جو ملک کے دشمن ہے ان کو شکست دیں گے اور پاک فوج ہمیشہ قائم رہے گی۔ پاک فوج ہمیشہ زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ خبر شامل کرتے ہیں گھوٹکی سے ہمارے نمائندے محمد منصف آبڑو کی رپورٹ کے مطابق گھوٹکی قادرپور شہر کی مرکزی بازار اور مختلف رہائشی علاقوں میں نالوں کا گندا پانی سڑک اور گلیوں میں جمع ہو گیا ہے جس کے باعث شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں اور تعفن پھیلنے والی وبائی امراض کا خدشہ ہے۔ ذرائع کے مطابق صفائی کرنے والے عملے کو کئی ماہ سے تنخواہیں ادا نہیں کی گئی جن کے باعث عملے نے کام کرنا چھوڑ دیا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ہر ماہ آنے والا تقریباً 10 لاکھ روپے کا بجٹ شہر کی صفائی اور فلاحی کاموں پر خرچ ہونے کے بجائے مبینہ طور پر دیگر مقاصد پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ مقامی افراد نے الزام عائد کیا ہے کہ چیئرمین غلام مرتضیٰ بھٹو اور متعلقہ افسران دفاتر سے غیر حاضر رہتے ہیں جبکہ سیکرٹری کے حوالے سے بھی واضح معلومات دستیاب نہیں ہیں جس سے انتظامی امور متاثر ہو رہے ہیں۔ شہریوں نے ڈپٹی کمشنر گھوٹکی سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ فوری نوٹس لے کر شہر میں صفائی کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے ہنگامی اقدامات کریں، فنڈز کی شفاف تحقیقات کرائی جائیں اور سرکاری بجٹ کو عوامی فلاح، صفائی اور اسٹریٹ لائٹس اور بنیادی سہولیات کی فراہمی پر خرچ کیا جائے۔ ایوان ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ایوان ٹی وی۔